बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर कि एक तरफ तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदों पर कशीदगी थी, तो साथ ही एक बहुत बड़ा हमला मिनिस्ट्री जो हेडक्वार्टर है उसके ऊपर हो गया है। क्या नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर काबुल में ये इतना बड़ा और तबाहकुन हमला हुआ है कि एक अहम तरीन हुकूमती ओहदेदार कमांडर समेत 11 तालिबान हलाक हुए हैं। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल और बड़ी तादाद में लोग ज़ख्मी भी हैं, इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बहुत बड़ी खबर है कि यमन के वज़ारत दिफ़ा के हेडक्वार्टर के ऊपर हमला कर दिया है अमरीका और बरतानिया ने, जिसके बाद नाज़रीन जो यमन है उसने जवाबी वार करने का ऐलान कर दिया है। कहाँ पे हमला करेगा, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप यूं कह लीजिए कि दो बड़े कन्फ्लिक्ट जो हैं वो शुरू हो चुके हैं। एक तो आपको पता है रशिया और यूक्रेन की जंग, और उस हवाले से जो खबरें आ रही थी वो ये है कि अमेरिका ने अभी फिर $2.9 बिलियन का एक बड़ा पैकेज दिया है इसको यूक्रेन को रशिया के खिलाफ। यानी एक तरफ तो ये कहा जा रहा था जी कि ट्रंप जो है वो आते हुए मामलात को बेहतर करेंगे, लेकिन अभी जो बाइडेन इंतजामिया चूंकि मौजूद है तो उन्होंने दे दिया है इनको एक बड़ा जो है वो पैकेज। और आज ये देने के बाद कुछ और भी ताज़ा तरीन खबरें आ रही हैं, यानी एक वो बड़ा कन्फ्लिक्ट और दूसरा मशरक़ वस्ता का। लेकिन इधर नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की बढ़ती हुई कशीदगी में कुछ खबरें ताज़ा तरीन आ रही हैं, और अभी एक जो बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। ये नाज़रीन अफगानिस्तान के अंदर काबुल के अंदर एयरपोर्ट रोड के ऊपर जो मिनिस्ट्री हेडक्वार्टर है उसके ऊपर हुआ है। नाज़रीन, बताया जा रहा है कि ये इंटीरियर मिनिस्ट्री का ऑफिस था जहाँ पे ये हमला किया गया, और बताया जा रहा है कि बहुत बड़ा धमाका हुआ जिससे दीवारें तक आसपास की लरस गईं, और उसमें फिर काफ़ी देर तक कुछ समझ नहीं आई कि आखिर ये धमाका किस नौइयत का है। अब नाज़रीन कुछ तफसीलात सामने आ रही हैं और बताया जा रहा है कि उसमें इनके एक अहम तरीन कमांडर समेत 11 लोग जो है मारे गए, 10 दीगर इनके जो ओहदेदार हैं वो मौजूद थे। और नाज़रीन, ये तालिबान जो है 11 वो मारे गए हैं और एक अहम कमांडर मारा गया, जिसकी तफसीलात अभी तक अफगानिस्तान ने फराहम नहीं की कि ये कौन सा कमांडर है। और नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि NRF जो है उसने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। यानी इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर वो नहीं लगा रहे, बल्कि ये जो जिम्मेदारी है ये किसी और तरफ से ही उन्होंने कबूल की। इसके बाद नाज़रीन, यमन की हवाले से हम खबर आपको बताएं। यानी एक तरफ ये मैं आपको यमन की खबर बताने से पहले बता दूं कि ये जो इस वक्त सूरत हाल वहाँ पे चल रही है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे, बहुत सारी फेक न्यूज़ नाज़रीन सोशल मीडिया के ऊपर चलाई गई और चलाई जा रही हैं। ख़ास तौर पे पाकिस्तानी पोस्ट के कैप्चर करने के हवाले से अभी इन्होंने फिर कुछ प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की है जो कि झूठ पर मबनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, वाखान कॉरिडोर के हवाले से भी ये कहा जा रहा है जी कि हम वहाँ पे कब्जा मौजूद नहीं है, लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान और ताजिकिस्तान की आज एक अहम तरीन मीटिंग हुई है। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के जो चीफ हैं उनकी मुलाकात वहाँ पे हुई है, जिससे ये पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ मामलात कहीं पे चल रहे हैं। ख़ास तौर पे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो हालिया मामलात हुए हैं उसके हवाले से कुछ चीज़ें जो है वो इस वक्त डिस्कस की गई हैं ताजिकिस्तान के साथ, जो कि वाखान कॉरिडोर के रास्ते पाकिस्तान से मिलता है। तो जॉइंट जो है वो दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से भी बातचीत हुई है, और मुस्तकबिल करीब में मिलकर काम करने के हवाले से भी चीज़ें हुई हैं। अब नाज़रीन, एक और जो बड़ी और अहम तरीन खबर है अब वो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि अफगानिस्तान ने कहा कि जो 15,000 ट्रुप्स हमने बॉर्डर पे लगाए थे वो हमने जंग के लिए थोड़ी ना लगाए थे, वो तो हमारी एक एक्सरसाइज थी। तो बताने का मकसद ये है कि जब इन्होंने देखा कि पाकिस्तान आगे मजीद बड़ा नहीं है, बल्कि पाकिस्तान ने इनको समझाया है कि हमारा मकसद कोई तुम्हारी जो आज़ादी और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी करना नहीं था, लेकिन हम मुतअद्दिद मरतबा तुम्हें समझाते रहे हैं, बाज आ जाओ, दहशतगर्दों को सपोर्ट करना बंद कर दो, और उसी चीज़ पे हम तुम्हें दोबारा लेके आना चाहते हैं कि तुम मेहरबानी करो, तुम दहशतगर्दों को सपोर्ट करना बंद करो। ये TTP के जो दहशतगर्द अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में हमलावर होते हैं और यहाँ पे फौजियों को शहीद करके, सिविलियंस को शहीद करके वहाँ पे जाके छुप जाते हैं, तो उसको कंट्रोल करो। जब ये चीज़ें नाज़रीन से कही गई और बात उनकी थोड़ी सी खोपड़ी में आई,
کہ پاکستان کے ساتھ پنگا ہم نے نہیں لینا، کیونکہ پاکستان ایک بڑی مضبوط ایئر فورس ہے۔ اس کے بعد وہ جانتے ہیں ان کے سارے جو بل ہیں کہ کہاں پہ اس کے کتنے بل ہیں، تو وہ ساری چیزیں ان کے بارے میں جانتے ہیں۔ تو لہٰذا اب ان کو سمجھایا گیا کہ بندے کے بچے بنے اور اس طرح کی حرکت نہ کریں کہ پاکستان آپ کے ساتھ سختی سے نمٹے۔ تو اب ناظرین یہ وہاں پہ جو ٹروپس ہیں ان کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ ٹروپس جو ہے ایکسرسائز کے بعد چلے گئے، حالانکہ وہ جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ ہمیں بھی پتا ہے اور ان کو بھی پتا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین جو بڑی خبر آ رہی ہے وہ یمن کے حوالے سے۔ ناظرین یمن کے اوپر ہم آپ کو مسلسل آگاہ کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ ایٹمی حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے، لیکن اس سے پہلے اب بڑی تعداد میں حملے شروع ہو چکے ہیں۔ ناظرین ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک ایئر اسٹرائک کی گئی ہے، اور یہ ایئر اسٹرائک جو ہے وہ برطانیہ اور امریکہ کے جنگی طیاروں نے کیا، اور ناظرین ان جنگی طیاروں نے یہ حملہ یمن کے دارالحکومت سنا میں جو ان کی ہیڈ کوارٹر ہے، خاص طور پہ جو ان کا ناظرین وزارت دفاع کا ہیڈ کوارٹر ہے، اس کے اوپر حملہ کیا ہے۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ یمن کا کمانڈ سینٹر تھا، اور اس وقت وہاں پہ یہ اٹیک کیا گیا ہے۔ اس حملے کے بعد ناظرین یمن نے کہا ہے کہ اگر یہ جو حملہ کیا گیا ہے اس کا جواب تو ہم اسی پوزیشن میں دیں گے، اور ہمیں کوئی کسی قسم کا ڈر نہیں۔ تو امریکہ کے اوپر حملہ ہوگا، برطانیہ کے اوپر بھی ہوگا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو بھی اس کی سزا ملے گی جس کی فیور کے اندر یہ کر رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم غزہ کے مسلمانوں کی حمایت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ ہم غزہ کے مسلمانوں کی حمایت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ دوسری طرف ناظرین شام کے اندر بہت بڑی تعداد میں امریکہ کے جو چنوک ہیلی کاپٹرز ہیں وہ فوج کو اتارنا شروع ہو گئے۔ دمشق کے اندر انہوں نے فوج کو اتارا ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر کیا وہاں پہ ہونے والا ہے۔ امریکی فوج کی موجودگی وہاں پہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اس کے بعد جنگ جو ہے وہ ناظرین کردوں کے اور ترکوں کے درمیان، اور اس کے بعد جو تحریر الشام ہے اس کی جانب سے دباؤ بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مختلف قسم کی جو آبادیاں ہیں ان کے اوپر شریعہ لاء کے نفاذ کے نام پر انہوں نے وہاں پہ لوگوں کو بے گھر کرنا شروع کر دیا۔ جو غیر مسلم ہیں ان سے گھر چھیننے شروع کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ وہ یہاں سے نکل جائیں۔ تو جس کی وجہ سے ناظرین دمشق کے اندر چونکہ عیسائیوں کی بہت بڑی تعداد ہے، یعنی جو کرسچن کمیونٹی ہے تقریباً آپ یہ کہہ لیں تو 60% وہاں پہ کرسچن کمیونٹی جو ہے وہ دمشق کے اندر رہتی ہے، اور اب جو ہے وہ امریکہ نے اپنے جو ہیلی کاپٹرز ہیں وہ وہاں پہ اتارے ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ جو ان کی جانب سے وہاں پہ کام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس میں خیر امریکہ کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ فلانا عیسائی ہے، کیا اسے اپنے ذاتی مفادات عزیز ہوتے ہیں۔ ان کی نظر میں وہ سارے شامی ہیں، وہ چاہے کسی بھی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں وہ شامی ہیں، اور ان کو جو ہے وہ انہوں نے اس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے جس طرح سے ان کی ایک پلاننگ چل رہی ہے۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک طرف تو یہ دباؤ بڑھایا جا رہا ہے، جبکہ دوسری جانب جو ہے وہ یمن کے اوپر حملے یہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ جلد از جلد ایک گریٹر اسرائیل کا جو منصوبہ ہے اس کو عملی جامہ پہنانا چاہتا ہے، اور ممکنہ طور پہ ٹرمپ کے حلف اٹھانے سے پہلے یمن کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ شاید ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن کا کر دیا جائے یا کسی بھی طرح کا۔ لیکن ناظرین یہ بات یاد رکھیے گا کہ یمنی جو ہیں وہ انہیں چھوڑیں گے نہیں۔ یمن نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم کسی بھی صورت اسرائیل کو نہیں چھوڑیں گے۔ ہم نے ایک مقدس جنگ شروع کر رکھی ہے، اور اب ہماری ذاتی جنگ ہو گئی۔ پہلے تو ہم غزہ کے لیے لڑ رہے تھے، اب لیکن ہماری ذاتی جنگ بھی ان کے ساتھ ہو گئی ہے۔ تو غزہ کے اوپر جب تک اٹیک نہیں بند ہوں گے ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، اس کے بعد بھی ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔